नाजरीन आदाब, हज का मुबारक महीना शुरू होने वाला है। आज़मीन हज का मुकर्रमा खाने काबा के तवाफ करने के लिए जाने का सिलसिला जारी है। पूरी दुनिया के आज़मीन हज खाने काबा के तवाफ करने के लिए मक्का मुकर्रमा पहुंच रहे हैं। हज क्या है, किन लोगों पर फर्ज है, हज के माने क्या है और हज के अक़साम क्या है, इन सब उमूर में बात करने के लिए आज हमारे साथ मारूफ जय्यद आलिम दीन मुफ्ती मंसूर कासमी साहब हैं। आइए उनसे जानते हैं कि हज का माने क्या है। ईटीवी भारत में आपका इस्तकबाल है। शुक्रिया। मौलाना, हज का मौसम शुरू होने वाला है। आज़मीन हज तकरीबन खाने कबाब की तवाफ करने के लिए मक्का मुकर्रमा पहुंच रहे हैं कि हज का माने क्या है, इसका थोड़ा तफसील से आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज के माना है क़स्द करना, इरादा करना। लुग़त में यानी डिक्शनरी के एतबार से इसके माना क़स्द करना, इरादा करना। किस चीज़ का इरादा करना, किस चीज़ का क़स्द करना, ये चीज़ आ जाती है इस्तिलाह में। इसीलिए इस्तिलाही जो लफ्ज़ हज इस्तेमाल किया जाता है उसकी इस्तिलाह मख़सूस औक़ात में, मख़सूस दिनों में खाना काबा का क़स्द करना और खाना काबा में जाकर के मख़सूस इबादत करना। खाना काबा की और खाना काबा के इर्द गिर्द जो मुक़द्दस मकामात है और जिन मुक़द्दस मकामात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इबादत साबित है, उन इबादत के करने का नाम, उन इबादत को अंजाम देने का नाम इन मख़सूस दिनों में ये हज कहलाता है। हज का अक़साम कितने हैं, क्या क्या है, थोड़ा उसकी भी तफसीलात बताएं। सबसे पहले हज के अक़साम से पहले मैं ज़िक्र करना चाहूँगा कि हज किन लोगों पर फ़र्ज़ होता है। इंसान जैसे ही ज़िंदगी में कभी भी मालदार होता है और उसके पास इतनी इस्तिताअत, इतनी ताकत होती है हर एतबार से, जिस्मानी एतबार से भी वो सेहत तंदुरुस्त तवाना है और पैसे के एतबार से भी अल्लाह ताला ने फरावानी दी है, यानी वो साहिब इस्तिताअत है कि वो यहाँ से सफ़र करके वहाँ तक जा सकता है और अपने पीछे इतना माल वो छोड़ करके जा रहा है कि जिसके ज़रिए से उसके घर वालों की कफ़ालत हो जाएगी। तो फिर ऐसे शख्स पर ज़िंदगी में एक मरतबा खाना काबा का, बैतुल्लाह का, मक्कतुल मुकर्रमा का हज करना ज़रूरी हो जाता है, फ़र्ज़ हो जाता है। अगर कोई ऐसे मौके को छोड़ देता है और फिर गरीब हो जाता है तो ऐसी सूरत में उसके गुनाहगार होने का कभी खदशा और अंदेशा है। तो सबसे पहली फुर्सत में जैसे ही हज फ़र्ज़ हो जाए, साहिब इस्तिताअत हो जाए, तो ज़रूरी है कि वो हज की अदायगी करे। अब बात आती है, जैसा कि हमारे इनका साहब ने मालूम किया कि हज कितनी तरह का होता है, इसकी कितनी अक़साम है और हज करने के लिए क्या साथ साथ में हम उम्रा भी कर सकते हैं या सिर्फ हज के इरादे से आदमी निकला तो हज ही जो वाहिद एक बड़ी इबादत है उसी को करेगा। तो इसकी भी मैं वजाहत करता चलूँ कि हज दर हकीकत 3 किस्म का होता है। एक हज हज इफ़राद कहलाता है, दूसरा हज हज क़िरान होता है और एक हज हज तमत्तो होता है। इन सब में कौन सा अफजल है वो भी बताऊंगा, लेकिन इससे कबल आप ये समझे कि हज इफ़राद किसे कहते हैं, हज तमत्तो किसे कहते हैं, हज क़िरान किसे कहते हैं। हज इफ़राद मीक़ात से यानी या मीक़ात से पहले जो हद मुक़र्रर है, चारों तरफ से या हर सिमत से आने वाले की, मक्कतुल मुकर्रमा में दाखिल होने वाले की, मक्कतुल मुकर्रमा में हाज़िरी देने वाले की एक हद मुक़र्रर है। तो जो जिस सिमत से दाखिल हो रहा है वहाँ एक हद है, उसको मीक़ात कहते हैं। जब उस मीक़ात से आगे बढ़ता है तो अब उसके लिए एहराम की हालत में होना ज़रूरी हो जाता है। तो अगर वो एहराम बांध रहा है मीक़ात से पहले हज सिर्फ इस नियत से कि मैं सिर्फ हज ही करूँगा और इसके अलावा उम्रा वगैरह नहीं हो सकेगा, तो ये हज इफ़राद होता है और इसमें कुर्बानी करना भी वाजिब नहीं होता है। इसके अलावा हद को अबूर करने से पहले मीक़ात
میں داخلے سے پہلے یا میقات پر اگر وہ احرام باندھتا ہے اس نیت سے کہ میں اسی احرام سے عمرہ بھی کروں گا اور ساتھ میں حج بھی کروں گا، تو پھر یہ حج قران کہلاتا ہے۔ حج قران یہ افضل ہے اور اس میں سہولت بھی ہے، اور اس میں بھی لیکن اس میں قربانی واجب ہے۔ حج افراد میں قربانی واجب نہیں ہے، اور حج قران کے اندر قربانی واجب ہے۔ حج قران میں سہولت یہ ہے کہ ایک ہی احرام سے 2 کام اس کے ہو جاتے ہیں، اور اس کو بار بار میقات پر آنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ حج تمتع اس کے برعکس ہے، مطلب یہ کہ وہ بھی عمرہ اور حج کی نیت سے احرام باندھتا ہے، لیکن اس میں عمرے کا مستقل احرام باندھتا ہے میقات سے، اور پھر جب حج کے ایام آ جاتے ہیں 8 ذی الحجہ سے جو تیاری شروع ہوتی ہے حج کی باقاعدہ، تو 8 ذی الحجہ میں پھر سے وہ میقات آتا ہے، عمرے کا ایک دفعہ احرام کھول دیتا ہے عمرہ کرنے کے بعد، اور پھر وہ احرام میقات پر نکلتا ہے، اور میقات پر نکلنے کے بعد پھر سے وہ احرام باندھتا ہے، اور احرام باندھ کے پھر وہ حج کے لیے حاضر ہوتا ہے۔ تو اس کو حج تمتع کہتے ہیں۔ اس میں بھی قربانی ہے، اس میں بھی قربانی کرنا اس کو ضروری ہے۔ آپ نے 3 اقسام بتایا حج کے، حج تمتع، حج قران، حج افراد۔ ہندوستانیوں کے لیے کون سے میقات ہے؟ ان تینوں میں سے کون سے افضل ہے؟ ہندوستانیوں کے لیے جو میقات ہے در حقیقت وہ جب آج کل پہلے کی طرح مطلب دریائی سفر تو رہا نہیں، بلکہ ہوائی سفر ہے، اور ہوائی سفر سے جب ہم کرتے ہیں تو میقات وہ دریا میں پڑتا ہے، تو دریا میں اس میقات پر گویا کہ باندھنا ممکن نہیں ہے، اس لیے عام طور سے ہم لوگوں کو جو احرام بندھایا جاتا ہے وہ ہمارے ایئرپورٹ پر ہی احرام کو بندھوا دیا جاتا ہے، تاکہ احرام کے بغیر ہمارا میقات سے اندر داخلہ نہ ہو۔ تو اس لیے جو معلم حضرات ہے وہ یہیں سے آپ کو حج کے لیے احرام بندھوا دیتے ہیں، اور پھر وہ زیادہ تر حج قران کا احرام بندھوایا جاتا ہے، تاکہ ایک ہی وقت میں ایک ہی طریقے سے دونوں طریقے مطلب عمرہ بھی ہو جائے اور حج بھی ہو جائے۔ اگرچہ اس میں تھوڑی سی مشکل ہے، مطلب یہ کہ کبھی کبھی یہ چیز لمبی ہو جاتی ہے، اور احرام باندھنے کے بعد احرام کے کھلنے تک پھر جو پابندیاں عائد ہے وہ پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں، اور اس کی وجہ سے لمبا وقت ہونے کی وجہ سے اس کے لیے کبھی کبھی حج قران اگرچہ پریشانی کا سبب بنتا ہے، لیکن افضل یہی ہے۔ یعنی ایئرپورٹ سے ہی احرام باندھ لیتے ہیں ہندوستانیوں کے لیے، میقات اس ٹائم ختم دور جدید میں ختم ہونے کے قریب ہے، یہ بتا رہے ہیں آپ۔ میقات کبھی ختم نہیں ہو سکتی ہے، میقات جو جہاں ہے وہ وہاں ہے، اور وہاں سے عبور کرنا، چونکہ پہلے پانی کے جہاز سے یا کشتی سے یا پیدل کا سفر ہوا کرتا تھا، تو اس وقت میں میقات راستے میں پڑتی تھی، اور اس سے قبل جو ہے احرام باندھ لیا جاتا تھا، لیکن اب ہوائی سفر ہوتا ہے، تو ہوائی سفر کے ذریعے سے اس میقات مطلب اس سے پہلے کوئی اسٹاپ نہیں ہوتا ہے، میقات پر کوئی اسٹاپ نہیں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہیں پر ہی جدہ پہنچنے سے پہلے احرام باندھ لیا جاتا ہے۔ آپ نے حج کے یہ تعریف کی کہ ارادہ کرنا، کیا اگر مسلمان صرف ارادہ کر لے اور خانہ کا طواف نہ کرے کیا حج مکمل ہو جائے گا؟ حج کی تعریف میں نے لغت ڈکشنری کے اعتبار سے حج کے معنی ارادہ کرنا اور قصد کرنا ہے، لیکن اس کے دوسرے جو اصطلاحی معنی میں نے بتایا، جو شریعت میں اس کے اصل معنی ہے، وہ میں نے آپ کو بتایا کہ مخصوص اوقات میں، مخصوص دنوں میں، مقدس شہر مکہ المکرمہ کی مقدس مقامات پر جا کر کے انہی طریقوں کے ساتھ، انہی افعال کے ساتھ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دنوں میں کیے ہیں، ان طریقوں کو انجام دینے کا نام حج ہے۔ حج میں مینا بھی، مدینہ منورہ کا بھی لوگ جاتے ہیں، وہاں جانا ضروری ہے یا لازمی ہے؟ جہاں تک یہ سوال ہے یہ مستقل ایک الگ مسئلہ ہے۔ یعنی حج کا تعلق ہے مکہ المکرمہ سے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا تعلق ہے مدینہ المنورہ سے۔ دونوں ہی ہمارے لیے بے پناہ مقدس مقامات ہے۔ جب آدمی اتنی دور سے لمبا سفر کر کے جاتا ہے تو یہ مناسب اور بہتر نہیں ہے کہ سب سے زیادہ جس پر ہم فدا ہے، جس کی وجہ سے ہم گویا کہ اسلام میں داخل ہے، اور جس کے
करोड़ करोड़ एहसानात हैं, हम उस शख्सियत को कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं, कैसे भूल सकते हैं। इसलिए उनका हमारे ऊपर अव्वली हक है कि मक्कतुल मुकर्रमा से फरागत के बाद या मक्कतुल मुकर्रमा में दाखिले से पहले अगर मौका मिलता है, वक्त मिलता है, जैसे कि तरतीब बना दी जाती है, तो मदीना मुनव्वरा में भी हाज़िरी होनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरफ इशारे भी किए, बहुत सी हदीस के अंदर जिक्र है कि जिस शख्स ने हज किया और मेरी ज़ियारत नहीं की तो गोया कि वो हम में से नहीं है। इस तरह की जो वईदें हैं तो उनसे भी बचा जा सकता है, अगरचे उन वईदों को ज़ईफ़ दर्जे की वईदात में शामिल किया गया है, लेकिन बहरहाल इनसे ये बात साबित होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी अगर हज के इस मुबारक सफ़र पर हो जाए तो नूरुन अला नूर है। शुक्रिया। ये थे मुफ्ती मारूफ आलिम दीन मुफ्ती मंसूर कासमी साहब जो बता रहे थे हज किन लोगों पर फर्ज है और हज का अक़साम क्या है और हज की तारीफ क्या है। ईटी विभाग के लिए दिल्ली से मुफीज़ुर रहमान।